नाव वाली जगह पर एक गोल सा खाली हिस्सा था, जैसे इस दरवाजे का कोई लॉक रहा हो मगर किसी के बुरे तरीके से खींचने से वो बाहर निकल गया हो। कमरे का अंदरूनी मंजर वैसे ही था जैसे किसी भी कबाड़ खाने का होना चाहिए था। एक तरफ बड़ी पुरानी लकड़ियाँ और इसके साथ ही बिखरे बहुत से बड़े छोटे सरिये। कमरे की बाएं जानिब चंद पेटियां रखी थी जिन पर सदियों की जमी धूल इसे कमरे की छत के खुले हिस्से से अंदर गिरती रोशनी में नजर आ रही थी। इसने सामने रखी चंद पुरानी कुर्सियों को देखा। वो लकड़ी की खासी मजबूत कुर्सियां लगती थी जिन्हें आउट ऑफ फैशन होने की वजह से यहाँ डाल दिया गया था। इसने आगे बढ़कर ऊंधी पड़ी एक कुर्सी को सीधा किया और फिर इस पर लगे खून के धब्बों को देखते इसकी नज़रों के आगे बहुत से मंजर लहराने लगे। इसके सर चेहरे पर कोई तासर नहीं उभरा था। तुम कुछ भी कर लो हुसैन, मगर तुम ये सब अच्छा नहीं कर रहे। वो मेरा बेटा है, औलाद है तुम्हारी, वो इसे तुम यूं इस तरह नहीं छोड़ सकते। किसी की आंसुओं से नम लरसती आवाज़ उसकी समात में उतरी तो इसने चेहरा सामने की जानिब घुमाया। चूँकि वो कमरे के ऐन वस्त में खड़ा था, इसीलिए इसके सामने आधा कमरा खाली पड़ा था और कमरे की दीवार के आगे बड़ी सी चारपाई खड़ी की गई थी। छत के छेदे हुए हिस्से से गिरती हुई रोशनी में बहुत पुराने मंजर इसकी आंखों के आगे खुलने लगे। चारपाई के आगे एक मर्द जो खासा जवान था और जो इसका बाप था, वो एक औरत जो कि शायद उसकी कुछ लगती थी इस पर झुका था और इसी वक्त इसने उस औरत को रख कर ज़ोरदार चांटा मारा था। वो औरत लुढ़क कर एक जानिब गिरी। इसने बड़े से बालों की चुटिया बांध रखी थी जो बहुत दिन से बाल ना बनाने के बाद खस्ता सी लग रही थी। इसके चेहरे के तराफ में चुटिया से निकले बाल बिखरे थे और होंठ के किनारे मौजूद नीला सा जख्म था। हल्का सा सूजा हुआ इसका वो रुखसार जिस पर अभी से चांटा पड़ा था वो सुर्ख पड़ रहा था, मगर वो परवाह किए बगैर हुसैन पर गुर्राई। तुम मेरे साथ कुछ नहीं कर सकते, मुझे मारना है ना तो मार दो, रोका किसने है तुम्हें? मगर जालिम इंसान, इस नन्ही जान का तो ख्याल कर लो जो चंद दिन पहले इस दुनिया में आया है। इसे इतनी बड़ी सज़ा क्यों दे रहे हो तुम? क्यों अपनी नाम नेहाद इज्जत की कुर्बानी हमसे मांग रहे हो? इसने पलट कर देखा। कबाड़ खाने के दरवाजे में एक बच्चा डरा सहमा सा खड़ा था। इसके आसपास का हर मंजर बदल गया था। बाहर डेरे पर रोशन सी सुबह उतर रही थी, मगर सब्ज़ाज़ार इस तरफ इस हिस्से में रात का वही पहर चल रहा था जो इस रात कायम था। डरा सहमा सा कमरे के अंदर झांकता हाशिम इस वक्त सिर्फ 12 साल का था। अगर तुमने किसी को कुछ बताया या फिर कोई तमाशा करने की कोशिश की, मगर ठहरो, तुम ये सब तब करोगी जब मैं तुम्हें ज़िंदा छोड़ूंगा। मैं तो तुम्हें आज ही सफ़े हस्ती से मिटा दूंगा। फिर कभी कोई इसका जिक्र नहीं करेगा, कभी कोई इस बच्चे को याद नहीं करेगा और अब तक तो इस गांव में घूमते कुत्ते नोच कर खा गए होंगे। मैं कुछ बाकी नहीं रहने दूंगा, मैं सब मिटा दूंगा। औरत पर झुका हुसैन इसे बहुत बेदर्दी से मार रहा था और वह मुस्तकिल रो रही थी, चिल्ला रही थी। हाशिम की आंखों से आंसू गिरे, इसका रुआं रुआं कांप रहा था। दरवाजे से अंदर झांकता 12 साला हाशिम लर्ज रहा था। इसका बाप किसी ज़हनी मरीज़ की तरह अंदर औरत पर तशद्दुद कर रहा था और हाशिम इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो एक चीख ही मार देता। इसका हलक अंदर तक खुश्क हो गया था, पूरा जिस्म पसीने में नहा गया था। जब वो औरत शदीद तशद्दुद के बाद होश खोने लगी तो हुसैन ने इसे एक लात मारकर दूर हटाया। इसका कर्राता वजूद दूसरी जानिब लुढ़क गया था। पेशानी से बहता खून इसकी करवट के बायस ज़मीन पर गिरने लगा था। कच्ची ज़मीन खून जज्ब करने लगी। फिर इसका बाप जैसे ही बाहर की जानिब पेशानी पर आया, पसीना साफ करके मुड़ने लगा तो वो बेख्तियार दरवाजे की ओट में हो गया। हुसैन का फुड़ाता आस्तीन से अब अपने चेहरे का पसीना साफ कर रहा था। फिर वो सब्ज़ाज़ार के दरवाजे के साथ बंदे खूनख्वार कुत्ते को लेकर इस कमरे की जानिब बढ़ा। हाशिम चूँकि दरवाजे के दाएं हाथ खड़ा था, इसीलिए हुसैन ने इसे नहीं देखा था। कुत्ता अंदर छोड़कर वो दरवाज़ा बंद करके बाहर गेट की जानिब बढ़ा और बर्फ़ सा चेहरा लिए आगे चलता गया। अंदर से अब बहुत दिल खराश चीखों की आवाज़ें आ रही थी। वो कानों पर हाथ रखता वहीं बैठ गया। इसका पूरा जिस्म पसीने में भरा था। आंखों से गिरते आंसू बहुत तेज़ी से इसकी गर्दन में लुढ़क रहे थे। कुछ देर बाद अंदर से आती आवाज़ें बंद हो गई थी। शायद कुत्ते ने इस औरत को चीर फाड़ दिया था। आखिरी बार वो दरवाज़ा खोलने आई थी मगर ना खोल पाई। तब इस दरवाजे का नाप था, मगर आज हाशिम की नज़रों के सामने चलती फिल्म रुकी तो वह जैसे होश में आया। इसकी नज़र दरवाजे के इस गोल से खाली हिस्से पर थी जिस पर कभी लॉक लगा था। फिर इसने चेहरा फेर कर देखा, मगर कमरा साफ सुथरा पड़ा था, वीरान और किसी मुर्दा वजूद की तरह यख। उसकी धूल उड़ाती गाड़ी सफ़ेद हवेली के पार आकर रुकी। चंद पल उड़ती धूल में इसकी कार छुपी रही और फिर जैसे ही इस पर से धूल छटी वो इसका दरवाज़ा खोलकर बंद करता हवेली की जानिब बढ़ा। हुसैन नेमन की हवेली हसन और ज़मान की हवेली से कदरे फासले पर ज़रा वीरान इलाके में थी।
शायद वो इन भाइयों में बड़ा था, इसीलिए अपनी तमकनत कायम रखने के लिए इसने हवेली सारे माहौल से अलग थलग बनाई थी कि कोई भी इसे आम लोगों में हरगिज़ शुमार ना करे। वो मुमताज़ था और मुमताज़ रहना चाहता था। लोगों की निगाहों के सामने हर पल रहकर वो अपना बना बनाया रोब और दबदबा पानी बनाकर बहाना नहीं चाहता था। शान से खड़ी हवेली का ठंडा हुस्न आज भी सुनहरी पड़ती धूप में तमतमा रहा था। दूर से देखने पर वो बुलंद पहाड़ी से बहती कोई सफ़ेद नदी लगती थी। इसके बैरूनी और रकबी हिस्से में हर जानिब सब्ज़ा फैला था और इसके बाहर की तरफ निकले सफ़ेद सतूनों पर जड़े बेशकीमत पत्थर रात की गहरी स्याही में भी जगमगा रहे होते हैं। इसने अजनबी निगाहों से सारी हवेली का जायज़ा लिया और फिर वसी पुरुष से गुजरता तेज़ी से हवेली के दाखिली दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। अंदर बहुत से मुलाजिम काम कर रहे थे। इसे आता देखकर सबने हाथ रोककर इसे देखा। हुसैन सरकार कहाँ हैं? इसने एक को मुखातिब करके कहा तो वो जो इसके यूं इस तरह आंधी तूफान बनकर दाखिल होने पर साकित था, गड़बड़ा कर सीधा हुआ। इसे सारी हवेली में निगार और इनकी दोनों बेटियां नहीं नजर आईं। शायद वो कहीं बाहर गई थी। बाहर गिरती सुनहरी धूप ज़रा जाविया बदलने के बायस घर के अंदरूनी हिस्से तक गिर रही थी। वो बिल्कुल दरमियान में खड़ा कड़े तेवरों से मुलाजमीन को देख रहा था। यहाँ वो गलत बयानी करें और वो अपने कमरे में आराम फरमा रहे हैं। गड़बड़ाहट के बाद अब मुलाजिम ने ज़रा संभल कर कहा तो वो तलखी से मुस्कुराया। बहुत आराम कर चुके वो, और फिर बड़बड़ाता हुआ सीढ़ियाँ फलांगता इनके कमरे की जानिब पहुंचा। इसे ये रास्ता आज भी अजबर था और कुछ भूला ही तो नहीं था। एक लम्हे का तवक्कुफ किए बगैर इसने धाड़ से कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुआ। इसके पीछे कुछ मुलाजिम भी दौड़ते आ रहे थे, मगर इस पर कोई जुनून सवार हो गया था। कमरे के अंदर मौजूद हुसैन अपनी खिड़की के कद्दे आदम शीशे के सामने खड़ा लॉन में गिरती धूप देख रहा था। इस आफत पर चेहरा ज़रा सा घुमाकर देखा। वो इसे आते हुए देख चुका था, इसलिए कोई भी रद्द अमल दिए बगैर चेहरा दोबारा खिड़की जाने मोड़ लिया। वली को मैंने ही बुलाया है, तुम लोग जाओ यहाँ से। गर्दन ज़रा तिरछी किए इसने कांपते कांपते कमरे तक पहुँचे मुलाजमीन से कहा तो वो सर झुकाकर दरवाज़ा बंद करते पलट गए। वली अब तक दरवाजे में खड़ा दांत पर दांत जमाए इसकी पुश्त को देख रहा था। वो इसकी जानिब घूमा। इसकी कंपटी के बालों में अब बहुत से सफ़ेद बाल थे और जिस्म कमज़ोर हो चुका था। इसके अंदर वो ताकत, वो जलाल बाकी था ही नहीं जिसका वली बचपन में आदी हो गया था। वो तो कोई बूढ़ा आदमी था, इंतहाई मकरूह बूढ़ा। इसे देखते ही इसकी आंखों में खून उतरा। जान जमाने के बायस गर्दन के आसपास बिछा नसों का जाल फूल सा गया था। हाथ की मुट्ठी सख्ती से बंद थी और सांस बहुत तेज़ी से आ जा रहा था। तुम्हें आज सुबह से याद कर रहा था मैं, वो कहने लगा, मगर वली ने इसको मौका ही नहीं दिया। आगे बढ़ा और इसको सफ़ेद कमीज के गिरबान से जकड़कर पूरी तरह दीवार गिर खिड़की के शीशे से लगाया। पल भर को हुसैन की आंखों में बेयकीनी उभरी थी। फिर वो इसके तमतमाते चेहरे को देखकर कुछ पुरसुकून हुआ था। क्या मार डालोगे? इसकी गुस्से से नम होती नस्वारी आंखों में झांक कर इसने सवाल किया तो वली ने पीछे होकर एक ज़ोरदार मुक्का इसके जबड़े पर मारा। हुसैन को यकदम चक्कर आया। इसके फटे होंठ से निकलता खून इसके सफ़ेद चमकते दांतों पर लग गया था और कुछ खून इसकी ज़ुबान में नमकीन जायका घोर रहा था, मगर इसने उफ तक नहीं किया। चकराता सर ज़रा अपनी जगह पर आया तो इसको वली का सख्त और तना हुआ चेहरा नज़र आया। इसने हुसैन को मज़ीद दीवार गिर खिड़की में घुसाया। इसका दम घुटने लगा था, मगर वली की आंखों में जमी बेरहमी की काट में ज़रा फ़र्क नहीं आया। मार तो मैं तुम्हें दूंगा, तुम्हारी ये आखिरी ख्वाहिश मेरे ही हाथों पूरी होगी। मगर अभी इसकी आंखें दहक रही थी। अभी तुम्हें ज़िंदा रहना है, तुम इतनी जल्दी मर नहीं सकते हुसैन अहमद। अभी तुम ज़िंदा रहोगे और तुम्हें पल पल मारूंगा। एक झटके में मैं कुछ भी ख़त्म नहीं होने दूंगा। तुमने मुझे पल पल मौत दी है और अब मैं। इसकी दहकती अंगारा आंखों में नम सी सुर्खी गहरी हुई। चबा चबा कर लफ्ज़ अदा करता वो कोई खूनख्वार भेड़िया लगता था, ज़ख्मी भेड़िया जिसके ज़ख्म में आज भी वही तकलीफ़ थी, जिसके ज़ख्म से आज भी खून रस रहा था। और इसने जितनी दफ़ा इस ज़ख्म पर मरहम रखा था, इसके आसपास पलते लोगों ने इतनी ही दफ़ा इसके मरहम को नोच फेंका था। लेकिन अब वो वक़्त था कि जब इसने मरहम लगाना ही छोड़ दिया था, और अब वो ज़्यादा ख़तरनाक हो गया था, ज़्यादा खूनख्वार। अब मैं तुम्हें पल पल इस ज़िंदगी में मौत दूंगा। अब मैं हर लम्हा तुम्हें मौत का जायका चखाऊंगा और तुम उफ तक नहीं करोगे। अगर तुम्हारी आवाज़ भी निकली तो अपनी दोनों में से किसी एक बेटी को भूल जाना। इसकी बात पर हुसैन की आंखों में पहली दफ़ा बेयकीनी उतरी। वो चंद सातें थी, चंद पल। पहला दुरानिया बेयकीनी का था, फिर इदराक का और फिर अजाब का। इसने अपनी
भूरी आंखें फाड़कर वली के तपते सुर्ख चेहरे को देखा था। वली की गिरफ्त अब तक इसके गिरेबान पर इतनी ही सख्त थी, मगर इसने इसे एक झटके के साथ फिर से कद्दे आदम खिड़की में जमाया। हुसैन को लगा खिड़की का शीशा चकनाचूर होने वाला है। इसकी पुश्त शीशे से चिपकी हुई थी। तुमने एक छोटे बच्चे, एक महज 14 साल के बच्चे पर कुत्ता छोड़ते क्यों फरामोश कर दिया था कि सबसे ज़्यादा बड़ा जानवर तो इंसान ही है? तुम क्यों भूल गए थे इस रात के हर अमल पलट कर आता है, हर अमल की वापसी का वक़्त होता है। तुम भूल गए, मगर वो बच्चा आज भी इस रात में जी रहा है। वो बच्चा आज भी इसी रात में और इस जैसी हर रात में ज़िंदा है। हुसैन अहमद, वो चीखा था, फिर यकदम फूलती सांसों को काबू करने के लिए दांत जमाए। इसकी नज़रें एक पल के लिए भी हुसैन की नज़रों से नहीं हट रही थी। आज मेरे पास भी एक कुत्ता है हुसैन अहमद, और मैंने इसे पाल कर बहुत बड़ा किया है। इसे चीरना फाड़ना सिखाया है। इसे वो सब सिखाया है जो मुझे मेरे बचपन ने सिखाया था। तुमने ही कहा था ना कि मैं जालिम हूँ, आग हूँ, सर्वाइवर हूँ। तो बस तुम्हारे साथ ये सब करना मेरे सर्वाइवल का हिस्सा है, मेरी ज़िंदगी का मकसद है। क्योंकि वो बच्चा जिसने इस रात पहला कत्ल किया था वो बच गया था। हर आग सर्वाइवल कर गया वो, और जो सर्वाइव कर जाए इनसे ज़्यादा सख्त जान वाकई कोई नहीं होता। पहली बार हुसैन का सांस फूलने लगा तो वो नफ़रत से इसे इसके झटके से छोड़ता हुआ अलग हुआ। वो झुककर लंबे लंबे सांस ले रहा था। इससे सख्त गिरफ्त के बायस खांसी आई थी, मगर फिर वो हंसता हुआ सीधा हुआ। इसके होंठ से बहता खून अब इसकी सफ़ेद कमीज़ पर गिर रहा था, मगर वो वली को देखता वैसे ही हंस रहा था। इसकी बेबसी और इसकी किस्मत पर, या शायद वली पर। वो इसकी बेमौका हंसी को नासमझी से देखने लगा। जाते जाते एक आखिरी बात सुनते जाओ। इसे बहुत ज़ोर से खांसी आई थी। झुकने के बायस खून के चंद कतरे ज़मीन पर बिछे दबीज़ कालीन पर गिरे थे। वो दवाइयों से भरे साइड टेबल पर हाथ रखे बामुश्किल सीधा खड़ा हुआ। एक मुक्के ने इसकी ये हालत कर दी थी। जो बात तुम आज तक मुझसे पूछने की हिम्मत नहीं कर सके, वो मैं तुम्हें बताता हूँ। तुम आज तक इस गुमान में हो कि शायद तुम जायज़ हो सकता है मैंने तुम्हारी माँ से निकाह किया हो। बताओ, हो ना इस आस में? वो खांसता हुआ फिर झुका, मगर फिर संभल कर जल्द सीधा भी हो गया। वली की साकत पुतलियों में जुम्बिश नहीं थी। जख्मी निगाहों से हुसैन का चेहरा देखता वो एक पल के लिए वाकई खौफजदा हुआ था। हाँ, वो डरता था। वो इस आखिरी उम्मीद के ख़त्म हो जाने से डरता था। इसीलिए इसने आज तक हुसैन अहमद से ये बात पूछने की हिम्मत ही नहीं की थी। मगर बस शायद अब वक्त आ गया था। अब वो वक्त वाकई आ गया था। साकित पुतलियाँ ठहरने के बायस दुखने लगी तो इसने पलकें झपकाईं। अंदर से आज भी वो ही वली था। मैंने तुम्हारी माँ से निकाह नहीं किया था। वो लफ्ज़ नहीं, चाबुक थे। इसे लगा किसी ने इसके मुंह पर बहुत ज़ोर से बेलचा दे मारा हो। इतनी अजियत तो इसे इस रात भी नहीं हुई थी जिस रात इसने ये जाना था कि वो इसका बाप था। मगर आज क्या कभी तुमने रूह कब्ज़ की जाने की आवाज़ सुनी है? इसके अंदर वैसी ही आवाज़ गूंज रही थी। वो आगे बढ़ा और हुसैन को गर्दन से पकड़कर इसका चेहरा दवाइयों से भरे साइड टेबल पर पटखा। वो दोनों हाथों को मारता मचलने लगा था, मगर वली इसके चेहरे पर कोई तासुर ना उभरा, कुछ नहीं। इसका चेहरा इतना सपाट हो गया था गोया बेजान हो गया हो। तुम कभी भी चैन नहीं ले सकोगे वली, क्योंकि तुम्हें नहीं बचना था, तुम्हें मरना था। तुम्हारा बच जाना सबसे बड़ी गलती है तुम्हारी। वो अब भी कह रहा था। वली ने इसे गर्दन से दबोच कर सीधा किया और इसे बेड पर धक्का दिया। वो तेज़ तेज़ सांसें लेता हंस रहा था। वो जानता था इसने वली के अंदर बच्ची आखिरी चिंगारी बुझा दी है और अब वली राख का ढेर बन गया है। वो जानता था, इसे सब मालूम था। तुम्हें जिंदा नहीं रहना था वली, तुम्हें तो मरना था। वो अब तक गहरे गहरे सांस लेता बोल रहा था और वली इसने गर्दन के गिर्द लपेटी स्याह चादर को दुरुस्त किया। इसे नफरत से देखा और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। घर में मौजूद मुलाजिम इसे सर उठाकर तेज़ी से जीना उतरते देख रहे थे। वो जिस चेहरे के साथ आया था इससे कहीं ज़्यादा जख्मी चेहरे के साथ जा रहा था। दाखिली दरवाज़ा पूरा खुला होने के बायस अब धूप कदरे अंदर की जानिब टाइल्स पर गिरकर चमक रही थी, मगर इस धूप में नरमी का कोई शायबा तक ना था। वो धूप झुलसा रही थी, राख बना रही थी। वली डेरे पर नहीं गया था। इसने ज़रा दूर एक बहती नहर के किनारे पर गाड़ी रोकी और फिर कार से निकल आया। ये चूँकि गांव का आखिरी सिरा था, इसीलिए लोगों की आमदोरफ्त ना होने के बराबर थी। इक्का दुक्का लोग सरों पर लकड़ियों के गट्ठड़ बांधे इसे हैरत से तकते गुजर रहे थे। वो नहर के ऊंचे किनारे पर बैठा खाली नज़रों से दूर तक बहती तवील नहर को देखे गया। दिसंबर के अवाइल दिन थे और सर्दी अभी
इतनी गहरी नहीं हुई थी, मगर फिर भी हवा खुश्क थी या नरम इसे समझ नहीं आई। इसे किसी चीज़ की समझ नहीं आ रही थी, हर चीज़ अपना असर जैसे खो चुकी थी। दूर उड़ते परिंदों का एक झुंड इसके सर के ऊपर से गुजरा। नीचे नहर के ऊंचे किनारे पर वो बहुत शिकस्ता सा बैठा था। इसके अंदर सब खामोश हो गया था। वो कितनी देर बहती बेआवाज़ नहर के पास बैठा रहा, इसे अंदाज़ा ही नहीं हुआ। फिर जब बहुत टाइम बाद इसका फ़ोन बजा तो उसने हाथ में पकड़ा फ़ोन निगाहों के सामने किया। शाहनवाज़ कॉलिंग। मोबाइल की स्क्रीन पर जगमगा रहा था। इसने फ़ोन उठाकर कान से लगाया। शाहनवाज़ बीबी कॉलेज गई हैं, 12 बजे इन्हें लेने जाना है। मेरा इंतज़ार मत करना, मैं आ जाऊँगा कुछ दिनों तक। आगे वाली की कोई भी बात सुने बगैर इसने फ़ोन कान से हटाया और फिर से दूर उड़ते परिंदों के गोल को देखे गया। वो एक झुंड की सूरत एक साथ एक ही सिमत में उड़े फिरते थे। सूरज ढला, शाम उतरी और रात सर पर आन खड़ी हुई। वो वैसे ही बैठा रहा। एक बासी ने इसे कंधे से पकड़कर हिलाया तो वो एकदम चौंका। बाबू, रात हो गई है, घर जाओ अब। इसके कहने पर इसने असबाद में सर हिलाया और शिकस्ता सा उठकर गाड़ी की जानिब आ गया। इसका दिमाग अभी तक साईं साईं कर रहा था। अभी तक नहीं आया है वली घर आगा जान। वो कभी इस तरह इतनी देर तक घर से बाहर नहीं रहा। आप खुदा के लिए किसी से पूछें या किसी को भेजें इसके पीछे। आप क्यों हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं? बीजान बेचैनी से हाथ मसलती मुकाबिल सोफे पर बुरजमान ज़मान से कह रही थी, जो इसके इस तरह घर ना आने पर खुद भी हैरान थे। मगर फिर शाहनवाज़ की इत्तला पर इनके ऊपर घड़ों पानी पड़ गया था। भला जब वो खुद ना आना चाहता हो तो वो क्या इसके साथ ज़बरदस्ती करते। इन्होंने गहरा सांस लेकर बीजान को देखा, जो बहुत मुस्तरिब सी होकर बार बार पहलू बदल रही थी। लाउंज की रोशनी, जर्द रोशनियों में इनका अपना चेहरा भी जर्द लग रहा था। कुछ नहीं होगा ज़मानी, वो बच्चा नहीं है और ना ही बेवकूफ़। वो अगर घर नहीं आना चाहता तो हो सकता है अपने किसी दोस्त के साथ हो बाहर। ना इसका दिल चाह रहा हो घर आने का। तुम बिला वजह परेशान हो रही हो। मगर इसने कभी ऐसा नहीं किया ज़मान, कभी भी नहीं। पता नहीं क्यों मगर मेरा दिल कहता है कि मेरा वली ठीक नहीं है। मेरा दिल बहुत अजीब हो रहा है आगा जान। खुदारा इसे फ़ोन करके कहें कि घर वापस आए। मगर ज़मान जानते थे कि वो अपना फ़ोन नहीं उठा रहा था। इनकी बारहा की गई कॉल्स का जवाब भी अभी तक नहीं आया था। कुछ नहीं है, बस खुदा इसे अपनी हिफाजत में रखे, परेशान मत हो। इन्होंने आगे बढ़कर इनके घुटने पर हाथ रखकर तसल्ली दी, मगर बीजान को चैन नहीं आया। इन्हें किसी तौर चैन नहीं आ रहा था। अगर ज़मान और बीजान को छोड़कर तुम मदम रोशनियों से मुनव्वर ज़ीने फैलांग कर ऊपर की जानिब जाओ और अमल के कमरे के नीम दरवाजे से ज़रा अंदर झांको तो तुम पर कमरे का मंजर वाज़िया होगा। वो उदास खिड़की के पास खड़ी बाहर लॉन पर नज़रें जमाए हुए थी। वही कद्दे आदम खिड़की थी जिसकी एक जानिब का पर्दा इसने सरका रखा था ताकि इससे बाहर का मंजर ना चूक जाए। कहीं ऐसा ना हो कि वो आए और इसे पता ना चले। इसकी टांगें अब खड़े खड़े दर से सुन पड़ने लगी थी, मगर इसे बैठना गवारा ना था। वो इसे देखने के लिए, बस एक नज़र देखने के लिए खड़ी थी और दिल तो इसका भी बीजान की तरह घबरा रहा था। मगर वो क्या करती, कहाँ जाती, आखिर इस किस से कहती। जो नज़रें समझता था वो तो नज़रों से ही ओझल हो गया था। अगर इसे नहीं देखना चाहता था तो ना देखता, मगर इसके सामने तो रहता। इसकी आंख से आंसू टूट कर गिरा और चिकने रुखसार पर फिसलता गर्दन में लुढ़का। वली नहीं आ रहा था। इसकी दूसरी आंख से भी एक आंसू टूटा था। वो क्यों नहीं आ रहा? और अब के इसकी दोनों आंखें गर्म पानियों से भर गईं। यकयक इसके चेहरे पर बौछार सी बरसने लगी। क्या नहीं जानता कि मैं नहीं रह सकती इसके देखे बिना। इसने बहुत से आंसू रोकने के लिए अपने होंठ को सख्ती से दांतों तले दबाया। ऐसा करने से अब इसका गला दुखने लगा था। मैं कभी बात नहीं करूँगी इससे। वो बहुत बुरा है, मुझे बहुत रुलाता है। वो इसके खिलाफ कुछ इकट्ठा करना चाहती थी, मगर नहीं। इसके अंदर बाहर वही था, बस वही। आंखें खोलती तो वो नज़र आता, बंद करती तो वो स्याह पर्दे पर जगमगाने लगता। इसने थक कर अपना सर खिड़की के शीशे से टिकाया और बेआवाज़ रोए गई। आ जाओ वली, वापस आ जाओ। वो अब तक वहीं खड़ी इससे खामोश इल्तिजा कर रही थी। सुबह का सूरज आसमान के निचले हिस्से से ज़रा ऊपर को झांकता अपनी सुनहरी रोशनी हर सू बखेर रहा था। फजर को बासी हुए चंद सातें ही बीती थी जब निगार बेगम सफ़ेद हवेली में दाखिल हुई। बीजान नाश्ते से फारिग होकर लाउंज की जानिब बढ़ रही थी जब निगार बेगम पर निगाह पड़ते ही ठटक कर रुकी और फिर बेख्तियार आगे को आईं। अरे भाभी, इतनी सुबह सुबह, सब खैरियत तो है?
انہیں اس طرح صبح کی پہلی کرن کے ساتھ حویلی میں دیکھ کر بی جان ذرا حیران ہوئی تھی، مگر نگار نے کوئی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھ کر انہیں گلے لگایا اور پھر صوفے پر پرتکلف سے انداز میں بیٹھ گئیں۔ بی جان بھی ان کے ساتھ بیٹھی تھی۔ کچھ نہیں، کافی دن سے سوچ رہی تھی تمہاری طرف چکر لگانے کا، بس آج ناشتے کے بعد فارغ تھی اور ہاشم نکل رہا تھا ڈیرے کے لیے، میں نے کہا مجھے چھوڑ دے زمانی کی یہاں، اور پھر آ گئی۔ سر پر ڈلے جامنی رنگ کے ریشمی دوپٹے کو انہوں نے ماتھے تک برابر کرتے یہاں وہاں دیکھا۔ عمل کہاں ہے؟ کیا کالج چلی گئی؟ ارے نہیں بھابھی، تیار ہو رہی ہے کمرے میں، اپنے پرچے ہو رہے ہیں نا اس کے۔ بی جان اب ذرا ڈھیلی ہو کر صوفے کی پشت سے ٹک کر بیٹھی اور رخ نگار بیگم کی جانب موڑا۔ ان کی بات سن کر نگار بیگم نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں بتایا تھا مجھے ارجمند نے، نازیہ کے بھی پرچے ہو رہے ہیں نا، اپنی عمل اور نازیہ ایک ہی جماعت میں ہے نا؟ گڑمٹ ہوتی معلومات کے ساتھ انہوں نے بی جان سے پوچھا تو بی جان نے سر کو خم دیا۔ جی بھابھی، خیر سے ہم عمر جو ہیں ہماری بچیاں، بس اللہ ان کے نصیب اچھے کرے، لمبی عمر دے، سکھ والی زندگی دے۔ آپ بتائیں دونوں بیٹیاں ٹھیک ہیں آپ کی اور ہاشم؟ رب دا شکر ہے زمانی، سب ٹھیک چل رہا ہے۔ اسی پل عمل زینوں سے اترتی ہوئی نظر آئی۔ سفید بے داغ سے یونیفارم پر بڑی سی سیاہ چادر لیے وہ نیچے اتر رہی تھی۔ چٹیا میں گوندے گئے اس کے ریشمی بالوں سے چادر ڈھلک کر کندھوں پر پڑی تھی اور چہرہ صبح کی پاکیزگی میں یوں دمک رہا تھا گویا دھلا ہوا چاند۔ وہ دھلی ہوئی شفاف چاندنی لگتی تھی۔ نگار بیگم کو دیکھتی ہوئے مسکرا کر ان کے قریب آئی، پھر ہاتھ میں پکڑی فائلز وغیرہ درمیانے ٹیبل پر دھری اور ان سے گلے ملی۔ سر پر پیار لیا، مگر اسے نگار بیگم کے رویے میں کچھ عجیب سی چبھن محسوس ہوئی جو اس کے لیے نئی بات تھی۔ السلام علیکم، کیسے ہیں تائی جی آپ؟ نرمی سے سوال کیا جیسے ہمیشہ کرتی تھی، مگر نگار بیگم نے اس پر کوئی خاص توجہ نہ دی۔ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں۔ البتہ سلام کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے اسے سر سے لے کر پیر تک گہری نظروں سے دیکھا جو اسے عجیب سا لگا۔ وہ انکمفرٹیبل ہو رہی تھی۔ پرچے کب تک ختم ہوں گے تیرے؟ جی آج دوسرا پیپر ہے تائی جی، اگلے ہفتے تک ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ، آپ دعا کیجیے گا میرے لیے۔ اس کے مسکرا کر کہنے پر وہ بھی مسکرائی تھی، مگر نہ جانے کیوں اسے وہ پہلی والی گرم جوشی مفقود محسوس ہوئی۔ نگار کا رویہ اسے غیر آرامدہ کر رہا تھا۔ جلدی ختم کر پرچے، پھر ماں کا ہاتھ بٹا، کیسے اتنے جھمیلے سمیٹے گی شادی کے اکیلے؟ وہ اور تو زمانی، لڑکی کو ذرا گھرداری سکھا، کوئی کام کاج۔ اب میری بیٹیاں ہیں، مجال ہے جو میں باورچی خانے میں قدم بھی رکھ دوں، خود کرتی ہیں، خود سنبھالتی ہیں، اور اس سے تو عمر سے اتنی بھی بڑی نہیں ہیں۔ ان کے نفوذ سے کہنے پر زمانی مسکرائیں۔ انہیں نگار کے اس رویے کی عادت تھی، بلا وجہ طنز اور جتانے سے وہ باز نہیں آتی تھی، مگر عمل کے لیے اس طرح سے بات کرنا ان کے لیے بھی نیا تھا۔ خاندانی سیاستوں میں وہ کبھی بچیوں کو نہیں گھسیٹا کرتی تھی، مگر آج تو ان کی جون ہی الگ تھی۔ ابھی تو پڑھ رہی ہے بھابھی، کتنا پڑھانا ہے تجھے اسے؟ انہوں نے زمانی کی بات کاٹی۔ بھلا لڑکیوں نے اگلے گھر جا کر پڑھائی کا کیا کرنا ہے؟ اگر پکانا نہیں آتا تو کچھ نہیں آتا، لڑکی کو صفر ہو جاتی ہے زمانے میں وہ، اور تو بھی عمل۔ انہوں نے اسی چبھتے تاثرات سے دیکھا تو اس کا دل جو ولی کی غیر موجودگی پر ویسے بھی عجیب سا ہو رہا تھا، ان کے ایسے انداز سے مزید کرلانے لگا۔ سارے فضول کام چھوڑ اور گھرداری سیکھ۔ تیرے ساتھ یہ فضول کام دوسرے گھر نہیں جائیں گے، یہ عزت گھرداری ہی جائے گی تیرے ساتھ۔ صبح کا پاکیزہ سا اجلا پن نگار کی باتوں کی وجہ سے پھیکا پڑنے لگا تھا۔ عمل سے ان کے سامنے کھڑے ہونا مشکل ہوا۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ ایسی باتوں پر کیا جواب دے۔ جی بھابھی، میں اسے سکھاؤں گی، سب سکھاؤں گی۔ بچیاں واقعی اگر گھرداری نہیں جانتی تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوتا ان کی کسی بھی قسم کی تعلیم کا۔ بی جان نے اس کا پھیکا پڑتا چہرہ دیکھ کر جلدی سے بات سنبھالی تو عمل سے ان کے سامنے رکنا مشکل ہو گیا۔ اس نے جلدی سے سلام کیا اور اپنی فائلز ٹیبل سے اٹھاتی باہر کی جانب بڑھی۔ اس کا دل صبح ہی صبح عجیب سا ہو گیا تھا۔ شاہ نواز آفس کے کام نپٹاتا ساتھ ٹیبل پر پڑی چائے کے گھونٹ بھی بھر رہا تھا۔ ولی کے نہ ہوتے ہوئے سارے کام اس کے کندھوں پر آ گرے تھے۔ وہ جلدی کام سمیٹنے لگا۔ اس نے ولی کو 2-3 بار فون کرنے کی کوشش کی تھی، مگر اس کا فون ہر بار کی طرح بند آ رہا تھا۔ بند ہوئے فون کی وجہ سے اس کی لوکیشن بھی چیک نہیں کی جا سکتی تھی۔ چند پل پریشان ہونے کے بعد وہ اب پرسکون سا بیٹھا کام میں مشغول تھا۔ دفعتاً اس کے آفس کا دروازہ کھلا اور محسن اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں بہت سی پرانی فائلز تھیں اور کچھ بڑے
چکور سے خاکی لفافے۔ اس نے فائلز اس کے ٹیبل پر دھم سے رکھی تو شاہ نواز نے خلل پڑنے پر اسے ناگواری سے سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ چہرے پر اچھا سوری والی مسکراہٹ لیے سامنے رکھی کرسی کھینچ بیٹھا، اور کرسی بھی اتنی ہی آواز کے ساتھ کھینچی کہ شاہ نواز کے ماتھے پر بل پڑے۔ کوئی بھی الٹی سیدھی ہانکنے سے پہلے چلے جاؤ یہاں سے، اس نے جھکے سر کے ساتھ کہا تو وہ جو بات کرنے کے لیے لب کھولنے لگا تھا، خفگی سے اسے دیکھا۔ سر، مجھے آپ سے ایک بات پوچھنی تھی۔ میں بزی ہوں، مصروف جواب آیا، مگر محسن مایوس نہیں ہوا تھا۔ آگے بڑھ کر ایک فائل کھول کر اس پر سرسری سی نگاہ ڈالتے وہ کہنے لگا، سر، ولی سر سردار بابا کے سگے بیٹے ہیں۔ جتنے مزے سے اس نے یہ بات پوچھی تھی، اس سے کہیں زیادہ تیزی سے شاہ نواز نے سر اٹھایا۔ اس نے اس کے یوں سر اٹھانے پر چونک کر دیکھا تھا۔ کیا نہیں ہیں؟ اس نے پوچھا۔ شاہ نواز نے فائل بند کر کے سامنے ٹیبل پر پٹکی تھی۔ فضول سوالات کرنے کی یہاں کسی کو اجازت نہیں ہے۔ تم بھی اس بارے میں جان لو کہ ولی سر کو یہ بالکل پسند نہیں۔ کیا نہیں پسند انہیں؟ اس کے چہرے پر اب تک نا سمجھ سا تاثر تھا۔ شاہ نواز نے اسے سخت نظروں سے دیکھا۔ وہ اپنے متعلق بات کرنا بالکل بھی پسند نہیں کرتے، اور نہ انہیں یہ پسند ہے کہ کوئی ان کے ماضی کو کھودے۔ سو اپنی زبان بند رکھو اور صرف کام پر توجہ دو، نہیں تو اس نوکری سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ شاہ سر، آپ مجھ سے واقف ہیں، اگر ایک دفعہ کوئی چیز میری دلچسپی کا مرکز بن جائے تو پھر اس سے نگاہیں ہٹانا میرے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ نہیں بتائیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں، میں خود سب نکالوں گا، وہ بھی جو ولی سر خود بھی نہیں جانتے ہوں گے۔ وہ معصوم اور لاؤبالی ضرور تھا، مگر شاہ نواز یہ بھی جانتا تھا کہ اس کے اندر فکس ہوئے میکنزم بہت شاطر اور بہت باریک بین تھے۔ وہ اسے نہیں بتاتا تو اسے سب جاننے میں ایک دن سے بھی کم کا عرصہ لگنا تھا۔ اس نے گہرا سانس لے کر اسے دیکھا۔ وہ لے پالک ہیں؟ والدین کون تھے ان کے؟ اس کی جانتی نظروں میں بلا کی سنجیدگی تھی۔ شاہ نواز نے پھر سے گہرا سانس لیا۔ یتیم تھے ولی سر، جب سردار بابا نے انہیں گود لیا، اور اب بس اس کے بعد کوئی سوال نہیں۔ اس نے تنبیہ کر کے سامنے رکھی فائل کھول لی، مگر محسن کے سوالات ابھی ختم نہیں ہوئے تھے۔ لیکن یہاں گاؤں میں تو کوئی یتیم خانہ نہیں، بن باپ کے بچوں کو خاندان والے اپنی ذمہ داری پر سنبھالتے ہیں۔ ولی سر کے کوئی رشتہ دار نہیں ہے کیا؟ نہیں، ان کا کوئی رشتہ دار نہیں۔ پھر وہ سردار بابا کو ملے کہاں سے؟ اس کے سوال اب شاہ نواز کو زج کر رہے تھے۔ اس نے لب بھینچ کر اسے دیکھا تو وہ یکدم سیدھا ہوا۔ اوکے، میں چلا جاتا ہوں، اور میں کسی قسم کی کوئی کھوج بھی نہیں کروں گا، تم کر بھی نہیں سکتے۔ اس کے مسکرا کر کہنے پر وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگا۔ مطلب یہ کہ ولی سر کے بہت سے تعلقات ہیں، اور وہ تعلقات ہرگز بھی مذاق نہیں۔ تم جس کو بھی اپروچ کرو گے تو جواب تمہیں بعد میں، اور ولی سر کو خبر پہلے دی جائے گی۔ کیا تمہیں یہ منظور ہے؟ اس کی ایسی مسکراہٹ پر محسن تلملاتا ہوا باہر نکلا تو شاہ نواز کی مسکراہٹ سمٹی۔ اس بات سے تو اس سے بھی خوف آتا تھا کہ اگر کبھی کوئی ولی کی کھوج پر نکلا اور اس کے ماضی کو کھنگالنے میں کامیاب ہو گیا تو وہ پھر ولی کا رد عمل کیا ہوگا۔ وہ سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا اس بارے میں۔ اس سے ولی کے ہر رد عمل سے خوف آتا تھا۔ 2 دن پر لگا کر گزر گئے اور ولی نہ آیا۔ اب تو بی جان کا صبر تمام ہو گیا تھا، مگر وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی۔ گھر میں حسب معمول ڈھولک رکھی گئی تھی، اور یہ ڈھولک بصد اسرار نگار بیگم نے رکھوائی تھی، کیونکہ بی جان کا دل تو ولی کی وجہ سے انتہائی پریشان ہو رہا تھا۔ ان کا جی اندر ہی اندر گھبرا رہا تھا، ڈر رہا تھا، مگر نگار بیگم کو وہ ولی کا کہہ کر ٹال نہیں سکتی تھی۔ ان کی اور خاندان کی ہر عورت کی نظر میں ولی کل بھی گند کا ڈھیر تھا، اور آج بھی۔ تو کسی بھی قسم کا انکار کیے بغیر انہوں نے ڈھولکی رکھ لی تھی، مگر اب ان کا دل مضطرب تھا، بہت زیادہ۔ لڑکیاں ڈھولک کو درمیان میں رکھے اس کے ارد گرد حلقہ بنائے بیٹھی تھی۔ گلابی، زرد، سرخ، جامنی غرض ہر رنگ لاؤنج میں بکھرا تھا۔ شوق سی لڑکیاں گیت گاتی ایک دوسرے کو چھیڑ رہی تھی، اور ماحول خاصا خوشگوار ہو رہا تھا۔ مغرب ڈھلے وقت بیت چکا تھا، اسی لیے حویلی کی ساری بتیاں روشن تھیں۔ ارے زمانی، عمل کہاں ہے؟ کل تو چھٹی بھی ہے، پرچہ بھی کوئی نہیں، پھر کمرے میں گھسی بیٹھی کیا کر رہی ہے وہ؟ ارجمن نے چہرہ ذرا ترچھا کر کے پیچھے کھڑی بی جان کو دیکھ کر کہا۔ وہ بے چینی سے داخلی دروازے کے آگے ٹہر رہی تھیں، دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر شاید کہ وہ آ جائے۔ جی بھابھی، بس تھک گئی ہے، آج کا پرچہ کہہ رہی تھی کہ بہت مشکل تھا۔ آپ بیٹھے، میں دیکھتی ہوں اسے۔
وہ اوپر کی جانب بنے اس کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی تو نازیہ نے بے اختیار انہیں روک دیا۔ میں لے کر آتی ہوں چچی اسے، آپ یہیں رکیں۔ وہ زرد لباس میں بڑی بڑی بالیاں پہنے چمکیلا سا میک اپ کیے ہوئے تھی۔ بی جان نے مسکرا کر سر ہلایا اور صوفے پر خواتین کے ساتھ آ بیٹھی۔ ڈھولک کی آواز ساری حویلی میں گونج رہی تھی۔ نازیہ نے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا تو وہ نظر آئی، شاید نہا کر نکلی تھی، اسی لیے اس کے ہلکے گیلے بال پشت پر پڑے تھے۔ گہرے سبز رنگ کے لباس میں اس کا چہرہ دمک رہا تھا، گہرے رنگ اس پر ہمیشہ بہت جچتے تھے۔ تم کیوں کمرے میں گھسی بیٹھی ہو؟ ہاں، نیچے سب کس لیے آئے ہیں؟ اس نے اس کے سامنے سنگھار میز پر ٹکتے ہوئے کہا تو وہ پھیکا سا مسکرا کر بالوں میں برش پھیرنے لگی۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی تو اٹھی ہوں سو کر، بہت تھک گئی تھی آج کیونکہ رات بھی ٹھیک سے نیند نہیں آئی تھی اور صبح پیپر کے لیے بھی اٹھنا تھا۔ اس کا چہرہ ستا ہوا لگ رہا تھا اور مسکراہٹ پھیکی۔ یہ عمل نہیں تھی، پریشان ہو کیا کسی بات پر؟ نازیہ نے بغور اس کے تاثرات دیکھے تو اس کا بالوں میں چلتا ہاتھ دھیما پڑا، مگر پھر اگلے لمحے وہ سنبھل کر مسکرائی۔ پیپرز میں ایسی ہی ہو جاتی ہوں میں نازیہ، عجیب ڈپریسنگ سے دن اور رات ہوتے ہیں اور مکمل آرام بھی نہیں ہوتا، تو بس اسی لیے، باقی اللہ کا شکر ہے سب ٹھیک ہے۔ اس نے بال سلجھا کر پیچھے کمر پر ڈالے، ڈھیر سارے ریشمی بال کمر پر پھیل سے گئے تھے۔ نازیہ نے اس کے بالوں کو دیکھا، اس کے اپنے بال کبھی اتنے لمبے نہیں تھے۔ اتنی رات میں نہائی ہو، موسم دیکھا ہے تم نے کتنا سرد ہے، پھر کہتی ہو زکام ہو گیا ہے، اپنی حرکتوں سے باز نہ آنا تم۔ وہ اب اٹھ کر خود کو بڑے سے آئینے میں دیکھتی اپنا میک اپ درست کر رہی تھی۔ عمل کے دل میں ہوک سی اٹھی، جانے وہ ان سرد راتوں میں کہاں رہا ہوگا اور اب کہاں ہوگا۔ ارے نہیں، صحیح ہے موسم، سارا دن تو مل نہیں رہا تھا ٹائم نہانے کا۔ اچھا بی جان کو نہ بتانا کہ میں نہائی ہوں، میں بہت ڈانٹتی ہیں وہ مجھے۔ اس نے بہت حد تک خشک ہو چکے بالوں کو یوں ہی کمر پر کھلا چھوڑا اور سبز دوپٹہ شانوں پر پھیلاتی مڑی۔ کچھ ذرا سا تیار ہی ہو جاؤ، لپسٹک ہی لگا لو، شادیاں تمہارے بھائی کی ہیں، خوشیاں تمہارے گھر کی ہیں اور میری تیاری دیکھو، تم سے تو زیادہ میں ان کی بہن لگ رہی ہوں۔ وہ اس کی بات پر ہنسی، لو لگا لو لپسٹک۔ اس نے اس کے سنگھار میز سے ایک لپسٹک اٹھائی، اس کا ڈھکن کھول کر کھلی پنک لپسٹک اس کے قریب کی تو اس نے چہرہ پیچھے کر لیا۔ اوہو نازیہ، میرا دل بالکل نہیں چاہ رہا، دفع ہو جاؤ عمل۔ اس نے آگے بڑھ کر اپنے ہونٹوں پر لپسٹک گہری کی۔ عمل اس کے پیچھے کھڑی آئینے میں دیکھتی اپنا دوپٹہ درست کر رہی تھی۔ وہ شفون کا دوپٹہ تھا، اسی لیے بار بار ڈھلک جاتا تھا۔ اب چلو بھی، اس نے نازیہ کی تیاریاں دیکھ کر بیزاری سے کہا تو وہ ڈٹائی سے ہنستی ہوئی اس کے ساتھ کمرے سے باہر نکلی۔ نیچے آ کر اس نے سب کو سلام کیا، لڑکیوں کے ساتھ چند پل بیٹھ کر اوٹ پٹانگ سے گانوں پر دو چار تالیاں بھی بیٹی اور پھر کچن کی جانب چلی آئی۔ اس کا دل کسی بھی چیز میں نہیں لگ رہا تھا اور اب واقعتاً اسے ولی پر غصہ آ رہا تھا۔ ہاں، اسے سچ میں ولی پر غصہ آ رہا تھا، مگر وہ یکدم چونکی۔ کوئی عادت سی تھی جو واپس آ رہی تھی۔ اسے یاد تھا وہ بچپن میں اس پر بہت غصہ کیا کرتی تھی، اسے ہمیشہ دوسروں کی باتیں خاموشی سے سننے پر ڈانٹا کرتی تھی، اس کے لیے اپنی کزن سے لڑا کرتی تھی، مگر اب اس نے گہرا سانس لیا۔ درمیان میں کھڑے اس 4 سال کے عرصے نے اسے اور ولی کو 2 پہاڑیوں پر لا کھڑا کیا تھا، جہاں نہ اب وہ پہلے جیسی رہی تھی اور نہ ولی، اور یہ ولی، اسے نئے سرے سے اس پر غصہ آنے لگا۔ آخر یہ کون سی بچکانہ حرکت ہے، یوں اس طرح گھر سے غائب ہونا؟ بھلا کوئی چھوٹا بچہ ہے وہ؟ کیا نہیں جانتا تھا کہ بی جان، آغا جان اور وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتے تھے؟ اس نے گہرا سانس لے کر اندر ابھرتے غصے کو کم کیا، مگر بے بسی سے اس سے اور غصہ آ رہا تھا۔ اسی پل نازیہ نے کچن میں جھانکا تو اسے سلیب کے ساتھ کھڑا پایا۔ کمرے سے نکلی تو کچن میں گھس گئی۔ ہوا کیا ہے تمہیں؟ وہ اسے دیکھتی کہہ رہی تھی۔ عمل نے گہرا سانس لے کر مسکرانے کی کوشش کی۔ اسے اب نازیہ کی موجودگی سے الجھن ہو رہی تھی۔ اسے وہ لوگ نہیں پسند تھے جو بلا وجہ سر پر سوار رہتے تھے، مگر پھر بھی اس نے نازیہ کا ہاتھ پکڑا اور مزید اس کے کسی بھی سوال سے بچنے کے لیے اس کے ساتھ کچن سے آ کر لاؤنج میں بیٹھ گئی۔ اس کے آتے ہی نگار بیگم اور انجمن نے ذو معنی سے تاثرات کا تبادلہ کیا، جسے عمل نے محسوس کر لیا تھا۔ کچھ عجیب تھا یا اسے عجیب لگ رہا تھا، وہ سمجھ نہیں سکی۔ نورا چائے لائی تو سب چائے سے لطف اندوز ہوتے، کوئی پرانا گیت گانے لگے، اسے وہ یاد نہیں تھا، سو اپنی چائے لیے مسکرا کر سب کو دیکھے گئی۔ اسی پل ولی داخلی دروازے سے اندر داخل ہوا اور کسی کو بھی اپنی جانب متوجہ کیے بغیر
اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ اس کا کمرہ لاؤنج کی دائیں طرف ایک جانب بنا تھا، جبکہ خواتین لاؤنج کے بائیں طرف بیٹھی تھیں اور ان سب کے رخ مخالف سمت میں تھے۔ کسی نے اسے نہیں دیکھا تھا، بی جان نے بھی نہیں، مگر امل سامنے کے صوفے پر بیٹھی تھی، جس کا رخ اس کے کمرے کی جانب ہی تھا۔ اسے دیکھ کر وہ پل بھر کے لیے ساکت ہوئی تھی، جو اب کمرے کا دروازہ کھولے اندر جا رہا تھا۔ اس نے وہی نسواری لباس پہن رکھا تھا جو آخری ملاقات پر امل نے دیکھا تھا۔ وہ بہت لمبے سفر سے آیا ہوا لگتا تھا، تھکا ماندہ، بے بس۔ اس نے جلدی سے مسکرا کر خود کو نارمل کیا اور سب کے ساتھ مسکرانے لگی۔ ولی کو دیکھ کر اسے قرار آیا تھا، سکون میں آ گیا تھا اس کا ہمکتا دل۔ مگر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا کہ وہ اس پر غصہ نہیں تھی۔ وہ اس پر غصہ تھی، اور وہ بھی شدید قسم کا۔ یکدم اسے اپنی خفگی کی یاد آئی تو اس کے آنے کی خوشی پر غصہ غالب آنے لگا۔ رات کو پیپرز نے نہیں، اسے ولی نے جگایا تھا۔ بھلا کوئی ایسے کرتا ہے کسی کے ساتھ، اور خاص کر اس کے ساتھ جس کے پیپرز ہو رہے ہوں؟ اسے ایک ایک کر کے سارے بدلے یاد آ رہے تھے، مگر لاؤنج میں روشن زرد کمکموں میں اس کا کھلتا ہوا مسکراتا چہرہ اب کے دمک رہا تھا، اور وہ جانتی تھی کہ وہ بنا کسی سنگار کے بھی دھلے دھلائے چہرے میں حسین لگ رہی ہے۔ ولی نے تھکا سر صوفے کی پشت سے ٹکایا اور پھر یوں ہی آنکھیں موندے لیٹا رہا۔ کچھ دیر بعد بالوں میں ہاتھ پھیرتا اٹھا اور واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے 3 دن سے یہی کپڑے پہن رکھے تھے اور اب ان سے دھول کی عجیب سی ہمک اٹھ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد فریش ہوتا وہ سرمئی شلوار قمیض میں ملبوس باہر نکلا تو اس کے گیلے بال ماتھے پر پڑے تھے۔ نہانے کے بعد جیسے صدیوں کا بوجھ ہٹا تھا اس کے اوپر سے، خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرتا وہ تولیے سے بالوں کو رگڑ رہا تھا جب اس کے کمرے کا دروازہ بجا۔ اس نے ہاتھ روکا۔ آ جائیں۔ اس کے کہنے پر سب سا سراپا اسے دکھائی دیا۔ وہ بہت احتیاط سے اس کے کمرے میں داخل ہو رہی تھی اور پھر اپنے پیچھے اس نے دروازہ بھی بہت آہستہ سے بند کیا۔ وہ سبز جوڑے والی لڑکی کو گنگ سا دیکھ رہا تھا۔ سبز رنگ میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کی جلتی روح کو قرار آیا، مگر پھر اسے اپنے کمرے میں دیکھ کر اسے تشویش ہوئی۔ بی بی آپ یہاں؟ کوئی بات مت کریں ولی، میں بہت زیادہ غصے میں ہوں آج۔ ایک پل کو اسے لگا وہ پرانی امل کو دیکھ رہا ہے۔ اس پر غصہ ہوتی چھوٹی سی ناک سکیڑتی امل کو۔ کہاں تھے آپ 3 دن ولی؟ 3 دن؟ آپ کو اندازہ بھی ہے کتنے پریشان تھے ہم سب، کتنا ڈسٹرب ہو گیا تھا سب کچھ۔ ہم فون کر رہے تھے آپ کو، مگر آپ کا فون بند تھا۔ نہ کوئی عطا نہ پتہ، کچھ بھی نہیں، کوئی خیر خیریت نہیں، کوئی پیغام نہیں۔ جانتے ہیں دل میں کیسے کیسے خیال آ رہے تھے، 100 طرح کے خیالات ڈس رہے تھے ہمیں۔ یہ فون، یہ کس لیے ہے، کس لیے ایجاد ہوا ہے؟ یہ سجانے کے لیے، اسے اس لیے ایجاد کیا ہے تاکہ انسان اپنی خیر خیریت گھر والوں کو بتا سکے، رابطہ قائم رکھ سکے۔ اور آپ محترم تو موبائل بند کر کے بیٹھے ہوئے تھے، بھلا طریقہ ہوتا ہے کوئی؟ وہ ایک ہی سانس میں بے دریغ بولے گئی۔ وہ کتنا پریشان ہوئی تھی اس کے لیے، اس کا دل ہر آن 100 طرح کے وسوسوں کا شکار رہا تھا، اور یہ جناب اسے اس پر صحیح والا غصہ چڑھا۔ مگر بی بی میں نے شاہ نواز کو کہا تھا کہ میں 2-3 دن بعد آؤں گا۔ اس کے معصوم سے جواب پر عمل کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا۔ اچھا، اور ہم کیوں یقین کرنے لگے اس پرائے آدمی پر؟ ہمیں بتانے کے بجائے اسے فون کر کے کہہ دیا آپ نے اور مزے سے غائب ہو گئے۔ ادھر بی جان نے دروازے کے آگے ٹہل ٹہل کر پیر شل کر لیے تھے اپنے۔ آغا جان الگ ساری رات جاگتے رہے، اور میں، خدایا میرا تو کسی کو خیال ہی نہیں۔ میرا پیپر سارا خراب ہوا ہے، اور وجہ صرف اور صرف آپ ہیں ولی۔ تمتماتے سرخ چہرے کے ساتھ بولتی وہ کوئی امر ہوئی شہزادی لگتی تھی جو اپنے غلام پر برس رہی تھی۔ اس کی شہد رنگ آنکھوں میں بلا کی ناراضگی تھی اور فکر بھی۔ ولی ان نگاہوں سے پگھلنے لگا۔ وہ اس سب کا عادی نہیں ہونا چاہتا تھا، کبھی بھی نہیں، مگر وہ کیا کرتا؟ کوئی بہت جاندار کشش تھی جو اسے عمل کی جانب کھینچ رہی تھی، اور وہ خود کو روک نہیں پا رہا تھا۔ چند پل اسے سمجھ ہی نہیں آیا کہ کیا کہنا چاہیے۔ تو یہ طے ہے کہ آپ صرف تب ہی بولیں گے جب آپ کو غصہ آئے گا، اس نے آہستہ سے کہا تو عمل چند پل کچھ بول ہی نہ سکی۔ خیر آپ کی سب باتیں ٹھیک ہیں بی بی، مگر ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ اس کی ناسمجھی پر عمل نے اسے دیکھا۔ خفا وہ اب بھی تھی اس سے، اور جس حق سے وہ خفا ہو رہی تھی نا، ولی کو بہت کچھ بگڑتا نظر آ رہا تھا۔ کیا یہ میری غیر موجودگی سے آپ کا پیپر کیوں متاثر ہوا؟ اف! عمل نے اس کے مسکراہٹ دبدباتے دستار پر کھول کر اسے دیکھا۔ کیونکہ میں ساری رات، اور وہ بولتے بولتے وہ بے اختیار رکی۔ ولی نے آنکھیں سکیڑ کر اس کا چہرہ دیکھا۔
क्योंकि सारी रात आप क्या मैं ठीक से सो नहीं पाई। जी कड़ा करके कहा। क्यों? अब इसके चेहरे पर वाज़िया नासमझी थी। अमल ने खुद को मज़ीद तैश में आने से रोका था, क्योंकि बी जान और आगा जान आपकी वजह से परेशान थे और मुझसे इनकी परेशानी देखी नहीं जा रही थी। इसीलिए आपकी वजह से मेरी रात की नींद डिस्टर्ब हुई और फिर अलल सुबह का पेपर भी। ओह, इसे इसके पेपर पर वाक़ईतन अफसोस हुआ था। इसकी पेशानी पर गिरे बाल अब हल्के हल्के सूखने लगे थे, मगर वो बिखरे बालों से बेनियाज खड़ा इसकी तफ्तीश का जवाब दे रहा था। अमल ने बेसाख्ता इससे नज़र चुराई। कहाँ रहे आप 3 दिन? संभल कर पूछा तो इसने हाथ में पकड़ा तौलिया बेड पर डाल दिया। बस यहीं सड़कों पर था। सड़कों पर? वो भौंचकी रह गई। ठंड देखी है बाहर कितनी हो रही है और आप इंतहाई समझदारी के साथ इतनी सर्द रातों में सड़कों पर थे। उफ़ है वली उफ़। यानी कि अब आपको भी समझाना पड़ेगा जैसे छोटे बच्चों को समझाते हैं। क्या हो गया है आपको? हाँ, क्यों इस तरह करके हमें तकलीफ़ दे रहे हैं आप? इतने अर्जा नहीं हैं। आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि आप इस घर में बसते कितने लोगों की ज़िंदगियों से वाबस्ता हैं। कुछ नहीं पता है आपको। इसकी आखिरी बात पर वली ने चेहरा उठाया। कितने लोगों से वाबस्ता हूँ मैं? ये सवाल इसने बहुत ज़ख्मी दिल से किया था। इसकी जगमगाती आंखों में देखकर अमल का दिल तेज़ी से धड़का। नस्वारी आंखें इस पर जमाए वो इससे पूछ रहा था। बी जान, आगा जान और मैं, हम सबसे वाबस्ता हैं आप। हम सब की ज़िंदगियाँ अधूरी हैं आपके बगैर। इन 3 दिनों की गैर मौजूदगी गवाह है कि ना बी जान चैन से सोई और ना आगा जान। अब भी अगर आपको लगता है कि कोई आपका नहीं, कोई आपकी फ़िक्र नहीं करता, कोई आपसे ताल्लुक़ रखना नहीं चाहता, तो वली फिर आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं है। जो हो गया था बस हो गया, कहानी ख़त्म। सब बहुत तकलीफ़दा था, मानती हूँ मैं। आपके लिए कुछ भी आसान नहीं था, मगर वली वो चंद कदम चलकर करीब आई। अब बस, अब बहुत अज़ियत दे दी आपने खुद को। अब बहुत हो गया वली, अब बस कर दें। कब तक नाकर्दा गुनाहों की सज़ा काटते रहेंगे आप? कब तक आखिर आप इन तल्ख़ बातों को याद कर कर के खुद को अज़ाब में डालेंगे? क्या इस कहानी का कोई इख्तिताम नहीं है? कोई तो इख्तिताम होगा वली, कहीं तो दरवाज़ा होगा। खुदारा बंद कर दें इस दरवाज़े को भी खुद पर। आप मान क्यों नहीं लेते कि बेकसूर हैं आप? इसकी आंखें बोलते बोलते नम हुईं और वली की सुनते सुनते इसकी जलती रूह पर कोई नरम सी बारिश बरस रही थी, और वो बारिश अमल के अल्फाज थे जिनमें वो खड़ा भीग रहा था। सारी दुनिया इसे कसूरवार कहती थी, इसके माँ बाप के किए की सज़ा इसे सुनाती थी, मगर अमल इतनी ही दुरुस्ती से इन सारी खराफात पर लानत भेज देती थी, और वली को इस तरह इसका परवाह करना बहुत महंगा पड़ता था। माफ़ी चाहता हूँ, आप सबकी तकलीफ़ का बायस बना। इसने उदासी से मुस्कुराकर कहा तो अमल के दिल को कुछ हुआ। इसका दिल वली के लिए बेताब होने लगा था। आप अपना जब तक ख्याल नहीं रखेंगे कोई माफ़ी काबिल कबूल नहीं। वो इसके यूं घेरने पर हंसा था। मैं वादा नहीं करता, हाँ कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन मुझे तो वादा ही चाहिए। बहुत मान से कहती वो इसे आजमाइश में डाल रही थी। इसका दिल डोल सा गया था। ओके, इसने हाथ उठाए। मैं वादा करता हूँ, ऐसे नहीं, मेरे पीछे दोहराएं, मैं वादा करता हूँ। कहकर वो इसे देखने लगी तो वो जल्दी से बोला, मैं वादा करता हूँ कि कभी भी खुद के साथ लापरवाही नहीं करूँगा। इसके कहने पर इसने दोहराया और अमल बीबी की अब के वो मुस्कुराई थी और वली ने इसे नासमझी से देखा और अमल बीबी की धीरे से मुस्कुराया, हर बात मानूंगा। वो पूरी तरह खिलकर मुस्कुराई थी। काश के वली इसे अपना दिल खोलकर दिखा सकता कि वो तो पहले ही इसकी किसी बात से इनकार नहीं कर सकता था। हर बात मानूंगा। इसके दिल पर लगे ज़ख्म पानी बनकर बहने लगे। वो इसकी मोहब्बत से पानी पानी होने लगा था। आप अच्छे बच्चे हैं, बस किसी को आपसे ठीक तरह डील नहीं करना आता। मुझे लोग आकर कहते हैं कि ये इतना करख्त सब बंदा कौन है आखिर? क्या इसे मुस्कुराना नहीं आता? इसका चेहरा क्यों हरदम इतना सपाट रहता है? तो जानते हैं मैं उन्हें क्या कहती हूँ? वो जो साकित हुआ इसकी बात सुन रहा था। आखिरी इस्तिग़फ़ार पर मेकानकी अंदाज में सर हिलाया तो अमल उदासी से मुस्कुराई। लॉन में खुलती खिड़की का पट वाह था और इससे अंदर को गिरती हवा जालीदार पर्दे को फड़फड़ा रही थी। मैं इनसे कहती हूँ कि इस बंदे ने बहुत कोशिश की थी मुस्कुराकर ज़िंदगी गुजारने की, मगर इसकी निगाह ने जालीदार पर्दे से वली तक का सफ़र किया, मगर किसी ने इसे मुस्कुराता हुआ रहने ही नहीं दिया।
وہ چند لمحے سے دیکھا گیا۔ اس کی نگاہوں میں حیرت تھی، بے پناہ حیرت۔ مگر میں تو واقعہ ایسا ہی ہوں جیسا وہ لوگ کہتے ہیں۔ اس نے شانے اچکاتے ہوئے مسکرا کر کہا تو امل کے چہرے پر تلخی بکھر گئی۔ آپ ایسے نہیں ہیں ولی، آپ کو ایسا بننا پڑا ہے۔ آپ سخت نہیں تھے، آپ کو ہونا پڑا۔ اس کی جگہ سانس لینے کے لیے آپ کو ایسا کرنا ہی تھا۔ مگر میں نے بہت دفعہ اس خول کو چٹکتے دیکھا ہے، میں نے بارہا اس چٹان میں دراڑیں محسوس کی ہیں۔ آپ کی نوازش ہے بی بی یہ، لیکن جہاں تک مجھے لگتا ہے ان لوگوں کا تبصرہ بالکل جائز ہے۔ وہ غلط نہیں کہتے، میں ایسا ہی ہوں، اتنا ہی کرخت۔ تو پھر ایک بات بتائیں آپ۔ امل نے دلچسپی سے اسے دیکھا۔ وہ اب بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کر رہا تھا۔ پوچھیں، آپ کبھی میرے ساتھ سختی کیوں نہیں برتتے؟ اس کا بالوں میں چلتا ہاتھ رکا، چہرہ جو اس نے شیشے کی جانب موڑ رکھا تھا اس کی طرف گھمایا۔ ایسا نہیں ہے، بس آپ نے کبھی کوئی ایسی بات ہی نہیں کی جس پر میں سختی سے پیش آتا۔ آپ کا رویہ، آپ کا طریقہ کار، آپ کا انداز بالکل بھی نازیبا نہیں۔ اس میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے جس پر میں آپ کے ساتھ رکھائی سے پیش آؤں۔ اس نے بہت سباؤ، بہت آرام سے اس کی غلط فہمی دور کی، مگر امل کو تو گویا جھٹکا لگا تھا۔ کیا وہ اس کے لیے سب جیسی تھی؟ ابھی تک جو اس نے اس کے ساتھ رویہ نرم رکھا تھا، تو کیا وجہ یہ تھی کہ اس نے کبھی ولی کو موقع ہی نہیں دیا تھا سختی کا؟ کیا بس یہی ایک وجہ تھی؟ تو اگر میں آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش نہ آئی تو کیا کریں گے آپ؟ اس نے شہد رنگ آنکھیں پوری کھول رکھی تھی۔ تو میں بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی سلوک کروں گا جیسا ہر ایک کے ساتھ کرتا ہوں۔ جواباً اس نے بہت سنجیدگی سے کہا تو امل کا سارا مان قدموں میں ڈھہ گیا۔ کیا وہ اکیلی اس سفر پر چل نکلی تھی؟ کیا ولی کو اس سے محبت نہیں تھی؟ کیا واقعی وہ تو اسے قصوروار بھی نہیں ٹھہرا سکتی تھی؟ کیونکہ اس نے تو کبھی ایسا اظہار کیا ہی نہیں تھا۔ اس کے اندر بہت سے آنسو ایک ساتھ گرے۔ مجھے لگا تھا کہ میں آپ کے لیے خاص ہوں۔ اس نے ڈبڈبائی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا۔ وہ اس کی ناسمجھی پر کندھے جھٹک کر مسکرایا۔ غلط فہمی ہے آپ کی، میں معافی چاہتا ہوں اگر میرے کسی بھی عمل سے آپ اس قسم کی غلط فہمی کا شکار ہوئی ہیں، لیکن جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے میں نے کبھی بھی آپ کو ایسا کوئی تاثر نہیں دیا۔ اس کی بہت آرام دہ سی وضاحت پر امل کو اپنے سر پر چھت گھومتی محسوس ہوئی۔ تو کیا اب تک وہ صرف غلط فہمی کا شکار تھی؟ او خدا!